हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। अम की ख्वाहिश को कमजोरी न समझा जाए, पाक बहरिया किसी भी खतरे से निमटने के लिए तैयार। ऑपरेशन रद्दुल फसाद और ज़र्ब आज़म दहशतगर्दी के खिलाफ हमारे आज़म के अक्कास हैं। वज़ीर आज़म का कराची नेवल अकेडमी में मिडशिपमैन की पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब। इमरजेंसी ब्रेक वक्त पर काम कर गई, भक्कर के करीब महर एक्सप्रेस बड़े हादसे से महफूज। ट्रेन पटरी पर खड़ी गन्ने की ट्रॉली से टकरा गई, इंजन और दो बोगियां डीरेल, चार मुसाफिर जख्मी, 200 फुट रेलवे ट्रैक उखड़ गया। एबटाबाद के जंगल को शोलों ने घेर लिया, काबू पाने की कोशिश में एक अहलकार जाम भाग, 3 जख्मी हो गए। कीमती दरख्त और खैबर पख्तूनख्वा बिलियन ट्री प्रोग्राम के तहत लगाए गए पौधे भी जल गए। कराची पुलिस ताला तोड़ ग्रुप का कोई तोड़ न कर पाई। एम ए जिनाह रोड पर लुटेरों की कार्रवाई, कपड़े की दुकानों से सुनार की दुकान में घुसे, चौकीदार पर तशद्दुद भी किया। जमातें ट्वीट से नहीं चलती, अदिया मुखालिफ तहरीक से अवामी पजीराई मिलना नामुमकिन, निसार के अपनों पर वार। सियासी कारकुनों पर तनकीद की इजाजत किसी को नहीं, सियासत सिर्फ हर वीकेंड पर न्यूज कॉन्फ्रेंस करने वालों का हक नहीं, परवेज रशीद का जवाब। बहुत सारी क्रीज को खत्म करना है तो हम वो कपड़े पर इस्त्री फेरते हैं और अल्लाह के फजलो करम से वो आयरन हो जाती है, अगर उनके पास ड्राई क्लीनिंग मशीन है तो हमारे पास इस्त्री है। डॉक्टर फारूक सत्तार ने ड्राई क्लीन मशीन का तोड़ ढूंढ लिया। एमकेएम पाकिस्तान के सरबरा नाराज एमएनए अली रजा आबिदी को मनाने में कामयाब हो गए, वापस मुतहदा के ट्रैक पर ले आए। छत के ऊपर टॉर्चर सेल बनाया हुआ है, लोगों को बगैर रोजनामचा एंट्री के वहां पर ले आया जाता है और तशद्दुद किया जाता है। कराची के फिरोजाबाद थाने में डीएसपी के तशद्दुद की तहकीकात जारी, कमेटी बना दी गई। याकूब जट का मुंह भोला भांजा कदीज धमकियां देने पर गिरफ्तार। ये इतना अच्छा ग्राउंड बना दिया, इतना अच्छा पार्क बना लिया, फैमिलीज के लिए बहुत अच्छा हुआ है। बहुत अच्छा मैनेज किया हुआ, यहाँ फुटबॉल ग्राउंड है, क्रिकेट ग्राउंड है और प्रैक्टिस पिच है, बास्केटबॉल है और में एक्सरसाइज मशीन और किड्स के लिए ऐसा किड्स प्ले एरिया। इस्लामाबाद में खेल के खस्ता हाल मैदान आबाद होने लगे, निजी कंपनीज के ग्रुप सुख चैन के आते ही सुख और चैन। टूटे फूटे ग्राउंड को जदीद सहूलतों से आरास्ता कर दिया गया, बच्चों के लिए भी मौज मस्ती का इंतजाम। और बात करेंगे वजीर आजम शाहिद हाकान अब्बासी की, जिनका कहना है कि ज़र्बे अज़्म और रद्दुल फसाद दहशतगर्दी के खिलाफ हमारे अज़्म का अक्कास हैं। अम की ख्वाहिश को हमारी कमजोरी ना समझा जाए। उन्होंने कहा कि समंदरों की मुहाफिज पाक बहरिया किसी भी खतरे से निपटने के लिए हर दम तैयार है। वजीर आजम शाहिद हाकान अब्बासी पाकिस्तान नेवल अकेडमी पहुंचे, जहां पर पासिंग आउट परेड से उन्होंने खिताब किया और कहा कि कैडेट्स ने पाकिस्तान के नजरिए और मुल्क का दिफा करना है। उन्होंने कहा कि हम खित्ते में अमन जरूर चाहते हैं, लेकिन अमन की इस ख्वाहिश को हमारी कमजोरी न समझा जाए। दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियों के मुतालिक उन्होंने कहा कि ज़र्बे अज़्म और रद्दुल फसाद दहशतगर्दी के खिलाफ हमारे अज़्म का अक्कास हैं और हम अपनी सरजमीन से इन तमाम दहशतगर्दों और सहूलतकारों का खात्मा चाहते हैं। Pakistan believes in peaceful coexistence and a friendly neighborhood. We do not harbor any aggressive designs. However, our desire for peace
must not be construed as a sign of weakness or indifference to the developments taking place in the region. Any disguised or unnatural arrangements for supremacy would neither succeed nor serve the purpose of peace and stability. In the current security scenario, certain extremist elements who are abetted externally are at play to disrupt our peace and harmony. I would like to امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے پاک بحریہ کسی بھی خطرے سے نمٹنے کے لیے تیار آپریشن رد الفساد اور ضرب عزم دہشت گردی کے خلاف ہمارے عزم کے عکاس ہیں وزیر اعظم کا کراچی نیول اکیڈمی میں مڈ شپ مین کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب ایمرجنسی بریک وقت پر کام کر گئی بھکر کے قریب مہر ایکسپریس بڑے حادثے سے محفوظ ٹرین پٹری پر کھڑی گنے کی ٹرالی سے ٹکرا گئی انجن اور دو بوگیاں ڈی ریل چار مسافر زخمی 200 فٹ ریلوے ٹریک اکھڑ گیا ایبٹ آباد کے جنگل کو شولوں نے گھیر لیا قابو پانے کی کوشش میں ایک اہلکار جاں بحق 3 زخمی ہو گئے قیمتی درخت اور خیبر پختونخوا بلین ٹری پروگرام کے تحت لگائے گئے پودے بھی جل گئے کراچی پولیس تالا توڑ گروپ کا کوئی توڑ نہ کر پائی ایم اے جناح روڈ پر لٹیروں کی کارروائی کپڑے کی دکانوں سے سنار کی دکان میں گھسے چوکیدار پر تشدد بھی کیا جماعتیں ٹویٹ سے نہیں چلتی عدلیہ مخالف تحریک سے عوامی پذیرائی ملنا ناممکن نثار کے اپنوں پر وار سیاسی کارکنوں پر تنقید کی اجازت کسی کو نہیں سیاست صرف ہر ویکینڈ پر نیوز کانفرنس کرنے والوں کا حق نہیں پرویز رشید کا جواب بہت ساری کریز کو ختم کرنا ہے تو ہم وہ کپڑے پر استری پھیرتے ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ آئرن ہو جاتی ہے اگر ان کے پاس ڈرائی کلیننگ مشین ہے تو ہمارے پاس استری ہے ڈاکٹر فاروق ستار نے ڈرائی کلین مشین کا توڑ ڈھونڈ لیا ایم کیم پاکستان کے سربراہ ناراض ایم این اے علی رضا عابدی کو منانے میں کامیاب ہو گئے واپس متحدہ کے ٹریک پر لے آئے چھت کے اوپر ٹارچر سیل بنایا ہوا ہے لوگوں کو بغیر روزنامچہ انٹری کے وہاں پر لیا جاتا ہے اور تشدد کیا جاتا ہے کراچی کے فیروز آباد تھانے میں ڈی ایس پی کے تشدد کی تحقیقات جاری کمیٹی بنا دی گئی یعقوب جٹ کا منہ بھولا بھانجا قدیز دھمکیاں دینے پر گرفتار اتنا اچھا گراؤنڈ بنا دیا اتنا اچھا پارک بنا لیا فیملیز کے لیے بہت اچھا ہوا ہے بہت اچھا مینج کیا ہوا ہے یہاں فٹ بال گراؤنڈ ہے کرکٹ گراؤنڈ ہے اور پریکٹس پچ ہے باسکٹ بال ہے اور میں ایکسرسائز مشین اور کڈز کے لیے کڈز پلے ایریا اسلام آباد میں کھیل کے خستہ حال میدان آباد ہونے لگے نجی کمپنیز کے گروپ سکھ چین کے آتے ہی سکھ اور چین ٹوٹے پھوٹے گراؤنڈ کو جدید سہولتوں سے آراستہ کر دیا گیا بچوں کے لیے بھی موج مستی کا انتظام اور بات کریں گے وزیراعظم شاہد حقان عباسی کی جن کا کہنا ہے کہ ضرب عزم اور رد الفساد دہشت گردی کے خلاف ہمارے عزم کا عکاس ہیں امن کی خواہش کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے انہوں نے کہا کہ سمندروں کی محافظ پاک بحریہ کسی بھی خطرے سے نمٹنے کے لیے ہر دم تیار ہے وزیراعظم شاہد حقان عباسی پاکستان نیول اکیڈمی پہنچے جہاں پر پاسنگ اور پریڈ سے انہوں نے خطاب کیا اور کہا کہ کیڈٹس نے پاکستان کے نظریے اور ملک کا دفاع کرنا ہے انہوں نے کہا کہ ہم خطے میں امن ضرور چاہتے ہیں لیکن امن کی اس خواہش کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے دہشت گردی کے خلاف قربانیوں کے متعلق انہوں نے کہا کہ ضرب عزم اور رد الفساد دہشت گردی کے خلاف ہمارے عزم کا عکاس ہیں اور ہم اپنی سرزمین سے ان تمام دہشت گردوں اور سہولت کاروں کا خاتمہ چاہتے ہیں
Pakistan believes in peaceful coexistence and a friendly neighborhood. We do not harbor any aggressive designs. However, our desire for peace must not be construed as a sign of weakness or indifference to the developments taking place in the region. Any disguised or unnatural arrangements for supremacy would neither succeed nor serve the purpose of peace and stability. In the current security scenario, certain extremist elements who are abetted externally are at play to disrupt our peace and harmony. I would like to